मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली बाबरकत और फ़तेहमंद नाम में मैं आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मेरा नाम पास्टर आसिफ फ्रांसिस भट्टी है और मेरा तल्लुक़ जीसस किंग चर्च मिनिस्ट्री से है। और मैं ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूँ खुदा के खादम रेवरेंड रिस्टिसल बरकत साहब का, जिन्होंने आज मुझे ये मौका फ़राहम किया कि मैं आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम को सीख सकूँ और उसकी अमीक बातों पर गौर कर सकूँ। और आज हम जिस कलाम के हवाले पर बात करेंगे वो यूना नबी की किताब है और उसका 3रा बाब है, जहाँ पर खुदावंद ने उसको एक टास्क दिया, उसको शहर की तरफ भेजा। यहाँ पर लिखा है 3रे बाब में, और खुदावंद का कलाम दूसरी बार यूना पर नाजिल हुआ कि उठ उस बड़े शहर नीनवा को जा और वहाँ उस बात की मुनादी कर जिसका मैं तुझे हुक्म देता हूँ। तब यूना खुदावंद के कलाम के मुताबिक उठकर नीनवा को गया, और नीनवा बहुत बड़ा शहर था, उसकी मसाफत 3 दिन की थी। और यूना शहर में दाखिल हुआ और 1 दिन की राह चला। उसने मुनादी की और कहा 40 रोज के बाद नीनवा बर्बाद किया जाएगा। और हम देखते हैं खुदावंद के कलाम में कि यहाँ पर खुदा अपने खादम को, अपने बंदा को एक टास्क देता है कि उस शहर में जा और उनको मेरा पैगाम दे। उनसे कहे कि 40 रोज में मैं नीनवा के शहर को तबाह कर दूंगा, बर्बाद कर दूंगा। इसके आगे जब हम देखते हैं, तब नीनवा के बशिंदों ने खुदा पर ईमान लाकर, लिखा है नीनवा के बशिंदों ने खुदा पर ईमान लाकर रोजा की मुनादी की। खुदा के खादम ने, खुदा के बंदा ने, खुदा के ममसू ने मुनादी की कि ये शहर खुदावंद की नज़र में है और खुदावंद इसको बर्बाद कर देगा। लेकिन आगे उन लोगों का देखें कि ईमान है, उन्होंने रोज़ा की मुनादी की, उन्होंने रोज़ा की मुनादी की। और लिखा है कि उस मुनादी के बाद और अदना और आला सब ने टाट उड़ा, सब ने आजिज़ी इख्तियार की, सब आजिज़ हो गए, हलीम हो गए, अपने आप को हम्बल किया, ताकि उस कादिर खुदा को जो उनकी जजमेंट करने को है, जो उनको बर्बाद करने को है, जिसका बंदा ये पैगाम, जिसका ममसू ये पैगाम लेकर आया कि मैं 40 रोज में इस शहर को बर्बाद कर दूंगा, वो उस खुदा के आगे आजिज़ हो गए, हलीम हो गए और अपने आप को इतना हम्बल किया। उन्होंने, लिखा है कि उन्होंने टाट ओढ़ लिया, हर एक ने। और आगे 6ठी आयत में देखते हैं, और ये खबर नीनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास को उतार डाला और टाट ओढ़ कर राख पर बैठ गया। इतनी हलीमी कि उसने अपने बादशाही लिबास को उतार डाला, अपने रुतबे का ख्याल ना किया, बल्कि वो उस खुदा के आगे जो उनकी जजमेंट करने को है, जो उनको बर्बाद करने को है, वो इतना हम्बल हो गया कि वो राख पर बैठ गया, वो ज़मीन पर बैठ गया और उसने अपने शाही लिबास को उतार डाला और खुदा के आगे सरेंडर कर दिया। और उसने ये हुक्म भी जारी किया। आगे हम देखते हैं, और बादशाह और उसके अरकान दौलत के फरमान से नीनवा में ये ऐलान किया गया और इस बात की मुनादी हुई कि कोई इंसान या हैवान, गल्ला या रमा कुछ ना चखे और ना खाए पिए, लेकिन इंसान और हैवान टाट से मुलबस हों और खुदा के हजूर गिरफ्तारी करें, बल्कि हर शख्स अपनी बुरी रविश और अपने हाथ के जुल्म से बाज आए। ये आयत हमें यह जाहिर करती है कि वो लोग जुल्म करने में तेज थे और वो हर तरह के जुल्म में मुलव्वस थे। वो ऐसे ऐसे जुल्म करते होंगे जिसकी वजह से खुदावंद ने उनकी जजमेंट लिख छोड़ी, इसलिए अपने बंदा को भेज दिया। और यहां पर बादशाह का ऐलान भी है कि हर एक हैवान और इंसान, हर एक हम्बल हो जाए और टाट ओढ़ कर उस खुदा से जो हमारी जजमेंट करने को है, जो यहोवा है, उस खुदा के आगे आजिज हो जाए। और हम देखते हैं कि जैसे ही वो आजिज हो गए, जैसे ही वो हम्बल हो गए, आगे हम पढ़ते हैं
کہ وہ کہتا ہے کہ ہماری عاجزی کیا کرے گی؟ شاید خدا رحم کرے اور اپنے قہر شدید سے باز آئے اور ہم ہلاک نہ ہو۔ یہاں پر ہوا کیا ہے؟ جو ایک غیر اقوام تھی، جو نہ خدا کو ماننے والے تھے، ان کی ججمنٹ کا وقت ہوا اور خدا نے اپنے خادم کے ذریعہ سے ان کو یہ پیغام پہنچایا، اور انہوں نے اس بات کو مان کر منادی کی کہ ہم سب کیا کریں گے؟ روزہ رکھیں گے، ہم کیا کریں گے؟ ہم عاجز ہو جائیں گے، ہم ٹاٹ اوڑیں گے، اور ہم اس طرح ہمبل ہو کر خدا کے سے گریزاری کریں گے کہ شاید وہ خدا کیا کرے؟ ہم پر رحم کر دے اور اپنے قہر سے باز آ جائے، اپنے ارادے کو بدل ڈالے۔ اور روزے کی منادی میں کیا ہوا؟ جب روزہ رکھا گیا اور خدا کا ارادہ ان کے لیے بدلا گیا۔ اور 10ویں آیت میں جب خدا نے ان کی یہ حالت دیکھی، ہمارا خدا جو رحیم ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں لکھا ہے، جس کے بارے میں ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ اور یہاں پر ہے 10ویں آیت میں، جب خدا نے ان کی یہ حالت دیکھی کہ وہ اپنی اپنی بری روش سے باز آئے، تو وہ اس عذاب سے جو اس نے ان پر نازل کرنے کو کہا تھا باز آیا اور اسے نازل نہ کیا۔ میرے عزیزو، یہاں پر خداوند نے اپنے ارادے کو بدلا۔ ہم بھی جب ہمبل ہو جاتے ہیں، ہم بھی جب عاجز ہو جاتے ہیں، اور خداوند ہماری ججمنٹ سے بھی باز آ جاتا ہے۔ اب اس طور پر میں اس کی ججمنٹ نہیں کروں گا جس کا میں نے ارادہ کیا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں جب 9ویں آیت میں، تو وہ کہتے ہیں کہ شاید خدا کیا کرے گا؟ ہم پر رحم کرے گا اور اپنے ارادے کو بدلے گا۔ اور یہاں پر 10ویں آیت میں ہے کہ خداوند نے ان کی روشوں پر غور کیا کہ وہ باز آئے ہیں، اور خداوند نے اپنے ارادے کو بدلا۔ روزہ خدا کے ارادے کو بدلنے کی قوت رکھتا ہے، اور خاص طور پر تب جب ہم فلی طور پر خداوند کے آگے سبمٹ کر دیتے ہیں کہ ہم خداوند کچھ نہیں ہے، تو ہی سب کچھ ہے، تو ہی یہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور تو ہی یہ کر سکتا ہے۔ جو رحم مجھ پر نہیں ہو رہا وہ تیرے فضل سے ہو سکتا ہے، وہ تو کر سکتا ہے، اور خداوند یہ کرنے میں قادر ہے۔ اور یہاں پر یہ بتایا گیا ہے، خدا نے جب غور کیا تو خداوند نے اپنے ارادے کو چینج کر لیا۔ ان کی عاجزی حلیمی کو دیکھ کے خداوند اپنے ارادے کو بدلتا ہے۔ عزیزو، ہمیں بھی اپنے آپ کو ہمبل کرنا ہے، اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں اس طور پر پیش کرنا ہے کہ خداوند کو ہماری باتیں پسند آئیں، ہمارے اعمال پسند آئیں، ہمارے کام پسند آئیں، اور ہم اس طور پر چلیں جیسا خداوند ہمارا خدا ہم سے چاہتا ہے۔ ہم اپنی زندگی کو ویسے گزاریں جیسے یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ ہم نے توبہ کرنی ہے تاکہ خدا اپنے رحم کو جاری کرے، تاکہ خدا ہم پر اپنا شفقت بھرا ہاتھ بڑھائے، اور ہم بھی ہمبل ہو کر اس کے حضور میں گریزاری کرنے والے ہوں کہ خداوند مجھے تیرے رحم کی ضرورت ہے، مجھے تیری شفقت کی ضرورت ہے۔ جیسے تو نے نینوا کے شہر والوں پر اپنی رحم کو نازل کیا اور اپنے ارادے کو چینج کیا، میں آج چاہتا ہوں کہ میری پریشانیاں جاتی رہیں، میرے مشکل حالات جاتے رہیں، اور یہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سب کچھ عاجزی اور حلیمی کے ذریعہ سے ہو سکتا ہے۔ اور مسیحی زندگی میں جو اہم پہلو ہیں جیسے کہ دعا، روزہ، ہم ان کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں، ہم خدا کے ساتھ رابطے میں رہیں، اور خدا ہماری گریزاری کو سنے، ہماری عاجزی پر غور کرے، ہماری روشوں کو دیکھے اور ہمیں اس کے مطابق اجر دے۔ آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہوں گا تاکہ سنے ہوئے کلام کے مطابق ہم اپنی زندگیوں کو بدل سکیں اور اپنی روشوں پر غور کریں، اور خداوند سے کہیں کہ خداوند تو ہم پر رحم کر اور ہمیں اپنی شفقت دکھا، اپنے رحم سے خداوند ہمیں نواز۔ اگر کہیں پر بھی مجھ سے کوئی غلطی خطائی ہے، خداوند یہ موقع فراہم کر کہ میں خداوند عاجزی اختیار کر کے، حلیمی اختیار کر کے میں خداوند تیرے حضور میں گریزاری کروں اور خداوند اپنی زندگی پر غور کرنے والا بنوں۔
प्यारे आसमानी बाप, मसीह यस्सु में हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि आप मेहरबान हैं और आप ही हैं जो कहर करने में धीमे और शफकत में गनी हैं। खुदावंद, हमने जैसा कि कलाम हक में से देखा और सीखा है कि खुदावंद तूने किस तौर पर खुदावंद अपने इरादे को चेंज किया। जो इरादा तूने खुदावंद नीनवा के लोगों के लिए रखा था कि मैं उस शहर को 40 दिन के बाद बर्बाद कर दूंगा, ऐसे ही खुदावंद अगर हमारी ज़िंदगियों में भी कोई ऐसे संगीन गुनाह हैं, कोई गलतियां हैं, कोई ख़ताएं हैं जिनसे खुदावंद हम तेरी माफ़ी तक नहीं पहुंच पा रहे, खुदावंद हम तेरे हजूर में गिरफ्तारी करते हैं कि खुदावंद तू हमें खुदावंद माफ़ फरमा और खुदावंद हमें ये तौफीक अता करके खुदावंद हम दुआ और रोज़े में इतने खुदावंद बढ़ें कि खुदावंद तेरा कलाम इस तौर पर खुदावंद जगह बनाए कि खुदावंद हम अपनी ज़िंदगियों को उस कलाम से मुनव्वर करने वाले हों खुदावंद, और तेरा कलाम हमें खुदावंद इसी तरह रहनुमाई देता रहे और हम खुदावंद तेरे कलाम के मुआफ़िक ज़िंदगी को बसर करने वाले हों। ये सब कुछ आपके बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।